वतन के खूबसूरत पहलू और दिलकश मनाजर हम उजागर करेंगे। अपनी तहजीब, सकाफत और लोक विरसा को मुलाकात करवाएंगे आपकी इल्म और हुनर रखने वाले कौम के मामारों और फनकारों से। बहुत हो गई तनकीद, अब बात होगी तामीर की, सिर्फ और सिर्फ V92 टीवी पर। मैं काम क्यों करती हूँ, इसलिए मेरा एक बेटा मर गया, इसको बचिए, मैं इसको पालने के लिए काम करती हूँ। 5 बंदे भी इस महंगाई में काम करेंगे ना तो रोटी नहीं खाएगी। हमारा ऊपर बहुत तकलीफ है, मैं बीमार भी हूँ, शुगर भी है, ब्लड प्रेशर भी है। इधर लंगर से चावल रोटी लेती है, इधर मस्जिद से इधर दफ्तर से 2 रोटी देती है, सालन देती है। हम फिर भी अल्लाह का बहुत शुक्रगुजार है कि अल्लाह इतना तौफीक दिया, ज़िंदगी गुजरने वाला है, गुजर जाएगी। मैं इसलिए हलाल कमाई करती हूँ कि हमारा आखिरत अच्छा होगा। इमरान खान से मेरा ये ख्वाहिश है, दरख्वास्त है कि बेटा ये महंगाई ख़त्म कर दे, गरीबों का बर्बादी हो गया, भूख से मर जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ पाकिस्तान में मैं हूँ आपका मेज़बान एजाज़ चौधरी। सामीन, आज एक अपारा मार्केट में मौजूद हूँ। मेरे साथ एक बूढ़ी अम्मा मौजूद हैं। उनसे एक सबक ये मिलता है कि अगर इंसान मेहनत का जज्बा रखता हो, लगन का जज्बा रखता हो, तो ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में, ख्वाह वो मर्द हो ख्वाह वो औरत हो, मेहनत मजदूरी करके अपने मकासद हासिल किए जा सकते हैं और अपने ख़ानदान की खिदमत की जा सकती है। आज हमारे साथ एक बूढ़ी अम्मा मौजूद हैं। वो उनसे पूछेंगे कि वो एक सामान रखा हुआ है और अपने बाल बच्चों के लिए और अपने घर के लिए इस उम्र में भी, वो उम्र जो रेस्ट की उम्र है, होना तो ये चाहिए था कि इस उम्र में उनको रेस्ट करनी चाहिए और हमारी हुकूमत पाकिस्तान को और घर वालों को उनकी खिदमत करनी चाहिए थे। मगर आज भी इस उम्र में भी वो अपने ख़ानदान की खिदमत भी कर रही हैं, उनको रोज़ी कमा के दे रही हैं और आज भी हमारी हुकूमत की खिदमत भी कर रही हैं। इनसे क्वेश्चन करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अम्मा जी, ये बताएं कि आप पहले तो ये बताएं कि आपके कितने बेटे हैं, कितनी बेटियां हैं और इस उम्र में भी आप ये काम क्यों कर रही हैं? बेटा मैं काम क्यों करती हूँ, इसलिए मेरा एक बेटा मर गया, इसको बचिए, मैं इसको पालने के लिए काम करती हूँ। हम खुद गरीब है, कराई के घर रहती हूँ। हम 12 बंदी है, हमारा शौहर है, हमारा पोता पोती बहू है, तो हम काम नहीं करेंगे तो किधर से खाएंगे। आपके कितने बेटे हैं? मेरा एक बेटा मर गया और दूसरा बेटा नहीं है, गुम हो गया, पता नहीं है इसको 8 महीने हो गया, गुम हो गया। और मैं ख़ुद काम करती हूँ, मेरा बेटा भी काम करती है, किसी का टैक्सी चलाती है, कभी काम होता है कभी नहीं होता। और मैं ख़ुद भी काम करती हूँ, हम 12,000 का रही देती हूँ। अभी हमारे ऊपर बिल आ गया, 4 घर है हमारा, हम 2 प्लाटों में रहती है, इसके 1 मीटर है, तो इसमें 20,400 रुपये बिल हमारा। पहले मुझे ये बताएं कि आप जो कह रही हैं कि एक बेटा आपका इस दुनिया से चला गया और दूसरा बेटा भी गुम गया, जो आप पोते पोतियों का जिक्र कर रही हैं, वो उस बेटे की औलाद है वो जो गुम गया है? नहीं, इसका बच्ची है, इसको माँ के साथ रहती है, एक बीबी है, 2 बेटी है, वो माँ के साथ रहती है। और मैं एक बेटा मर गया, इसको साथ बच्चों के साथ रहती हूँ। और मेरा एक बेटा काम करती है, किसी का टैक्सी चलाती है, आप भी मेरे साथ रहती है, मेरा दूसरा बहू बच्ची भी मेरे साथ रहती है। हम घर के 12 बंदी है बेटा, तो हम 5 बंदी भी इस महंगाई में काम करेंगे ना तो रोटी नहीं खाएगी। हम अभी भी लंगर का रोटी खाती है और कराई का बिल का इसका काम करती हूँ। अभी कपड़े, पुराना कपड़े इधर मस्जिद से लाया बच्चों के लिए, और इधर लंगर का रोटी लाया, इधर खा लिया। अभी अम्मा जी ये बताएं कि ये जज्बा आप में कैसे पैदा हुआ? क्योंकि हम तो पूरे पाकिस्तान में देखते हैं कि गुर्बत बहुत ज़्यादा है, मगर फिर भी घर की ख़वातीन कभी भी हम ऐसा नहीं देखते, कि बहुत कम होता है कि वो जाके बाहर जाके मजदूरी करें या इस तरह का काम करें, और आप एज के इस हिस्से में भी ये सारे काम कर रही हैं। बेटा मैं काम नहीं करेंगे ना, मेरा बच्ची क्या खाएगी? हम जवान बहू भी बाहर नहीं निकलती, हम पठान लोग हैं, पठान के सैयद लोग हैं। हम बार बहू नहीं खा लेंगे तो लोग बातें करेंगे, अच्छी नहीं लगती है। मैं ख़ुद काम करती हूँ, हमारा ऊपर बहुत तकलीफ़ है, मैं बीमार भी हूँ, शुगर भी है, ब्लड प्रेशर भी है।
میں خود اس لیے کماتی ہوں ہمارے اوپر کوئی بات نہ کرے، ہمارے کوئی برائی نہ کرے، بس میں ادھر کام کرتی ہوں۔ یہ سارا پھاڑی والا لوگ مارا بیٹوں کے طرح ہے، یہ بہت اچھے لوگ ہیں ادھر، اور مہنگائی بہت ہے، تو عمران خان سے میرا یہ خواہش ہے، درخواست ہے کہ بیٹا یہ مہنگائی ختم کر دے، غریبوں کا بربادی ہو گیا، بھوک سے مر جاتی ہے۔ جی سامعین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بوڑھی اماں ہیں، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ گھر کی عزت بچانے کے لیے، خواتین کی عزت بچانے کے لیے میں خود گھر سے باہر نکلی ہوں تاکہ کما کے دوں اور عزت سے اپنے بال بچوں کی روزی کما سکوں۔ ابھی ان سے پوچھیں گے، اچھا یہ بتائیں کہ یہ کتنے عرصے سے آپ یہ کام کر رہی ہیں؟ 4 سال ہو گیا بیٹا میں ادھر کام کرتا 4 سال ہو گئے ادھر کام کر؟ 4 سال ہو گئے۔ وہ پہلا مہینہ نہیں ہے، اس مہینے میں میرا بیٹا مر گیا ہے، اس مہینے میں میرا بیٹا مر گیا، تو اس مہینے میں 8 تاریخ ہمارا بیٹا کا 4 سال پورا ہو گیا۔ بیٹا 4 سال سے میں 46 میں نہیں کیا نا بیٹا۔ ہمارا پٹھان لوگوں کو ہستی ہے نا، کوئی کام کرتی ہے، عورت کام کرتی ہے نا، ہم سرحد میں رہتا تھا تو ادھر لوگ باتیں کرتے تھے، ہم پنجاب آ گیا، میرا بیٹی ادھر شادی ہو گیا تو اس کے گھر میں آ گیا، پھر اپنے لیے کرائی کا گھر لیا، اور بیٹا بس یہ اچھی بات ہے نا، ہم خود کمائیں گے، خود کھائیں گے، تو مانگنے سے تو اچھا ہے، دوسری بندہ کے ہاتھ بچھانے سے تو اچھا ہے نا۔ ہم تھوڑا کھاتی ہے، تھوڑا کماتی ہے تو عزت سے کھاتی ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ مہینے میں کتنا کما لیتی ہیں اس سے؟ بیٹا ہم مہینے میں کیا کمائے گی نا بیٹا، کوئی چیز لے لے گی، بڑے بڑے دکانوں سے لیتی ہے، ہمارے سے کوئی لیتا ہے، کوئی اچھا بندہ آ جاتا تو پھر لیتی ہے، اچھا بندہ نہیں آتا تو کوئی لیتا بھی نہیں، تو پھر شام کے ٹائم بھی ہم ادھر لنگر سے چاول روٹی لیتی ہے، ادھر مسجد سے ادھر دفتر سے 2 روٹی دیتی ہے، سالن دیتی ہے، ادھر 2 روٹی دیتی ہے، سالن دیتی ہے۔ بیٹا بس ہم پھر بھی اللہ کا بہت شکر گزار ہے کہ اللہ اتنا توفیق دیا کہ ہم زندگی گزرنے والا ہے، گزر جائے گی، تو بیٹا ہم آخرت کا بندوبست کرتے ہیں۔ اس دنیا تو تھوڑا کمائے گی، کھا لے گی، تو پھر آخرت میں ہمارا کوئی جگہ نہیں ہوگا نا۔ میں اس لیے حلال کمائی کھاتی ہوں کہ ہمارا آخرت اچھا ہوگا۔ جی یہ بوڑھی اماں ہمارے ساتھ موجود تھی جو اپنی بڑی دکھ بھری کہانی سنا رہی تھی۔ یقینی طور پہ یہ حکومت کے لیے، ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ عمر کے اس حصے میں جب انہیں ریسٹ کی ضرورت ہے، ہماری گورنمنٹ کو انہیں کیئر آف کرنا چاہیے۔ اس ٹائم پہ بھی وہ دھکے کھا رہی ہیں اور اپنے بچوں کی روزی کما رہی ہیں۔ آپ کو بتا دوں کہ اپارا مارکیٹ میں میں موجود ہوں، اور مین مارکیٹ مین انٹرنس کے سامنے یہ اماں جی بیٹھی ہوئی ہیں اور وہاں کام کر رہی ہیں۔ آج میری تمام پاکستانیوں سے التماس ہے، گورنمنٹ کا اگر کوئی آفیشیل نمائندہ مجھے دیکھ رہا ہے، میری اس تک بات پہنچ رہی ہے، یا کسی بھی بندے تک میری بات پہنچ رہی ہے جو خدا ترس ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے کہ وہ مدد کر سکتا ہے کسی کی، تو ایک غیور خاتون جو اس عمر میں بھی، ایج کے اس حصے میں بھی تقریباً 60+ ہیں، وہ اس حصے میں بھی وہ اپنے بچوں کی روزی کما رہی ہیں اور اپنی عزت کے لیے کام کر رہی ہیں۔ تو اگر کوئی مدد کرنا چاہے تو یقینی طور پہ یہاں آ کے ان کی مدد کر سکتا ہے۔ اور باقی گورنمنٹ آفیشل سے بھی میری یہ ریکویسٹ ہے، پرائم منسٹر اگر مجھے سن رہے ہیں تو وہ ان سے بھی میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اس طرح کے لوگ جو غیرت مند لوگ ہیں، جو اپنی عزت کو بچاتے ہیں اور مانگتے نہیں ہیں، کمائی کرتے ہیں عمر کے اس حصے میں بھی، ان کو ضروری طور پہ کوئی الاؤنس دینا چاہیے، تو ان لوگوں کی کیئر آف کرنی چاہیے۔